अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक घना जंगल था। वहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहा करती थी। एक बार बकरी अपने बच्चों के लिए खाना लेने गई और अपने बच्चों को हिदायत दी, बच्चों ये जो गार है, ये जो गुफा है, इसमें से तुम बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है जंगल में एक बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा लेता है। इस तरह उसने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जिस तरह एक माँ समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे, खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना ढूंढने में, तो बच्चे बाहर निकलकर खेलने लगे। तो वो शेर मौके की ताक में था, भूखा था, लालची नजरों से उन बच्चों को देख रहा था और उसने झपक कर अपने बड़े बड़े दांत निकाल कर उन बकरी के बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो देखती है बच्चे मौजूद नहीं थे, वहाँ उनकी हड्डियाँ पड़ी हुई थी। बकरी समझ गई और तड़प कर रह गई, और क्या कहती। फितरत के हाथों मजबूर एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया। बकरी रोती रही, आसमान की तरफ देखती रही। ऐ अल्लाह, मेरे बच्चे ले लिए गए हैं। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मैं सब्र करूँगी, कोई शिकवा नहीं करूँगी। लेकिन उस शेर ने बहुत बुरा काम किया है। बकरी के दिल में शेर के लिए नफरत आ गई। लेकिन अल्लाह पाक को अब उस बकरी से दोबारा इम्तिहान लेना था कि तेरी फितरत क्या है। बकरी एक बार उदास बैठी थी और सोच रही थी, क्या करूं, मेरे बच्चे तो नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूँ। अचानक जंगल में बारिश होने लगी। वो चलती जा रही थी कि उसको किसी के कहराने की आवाज़ आई, जैसे कोई दर्द में कहरा रहा है और कह रहा है, मेरी मदद करो। लेकिन वो बात साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। उसे एक शेर का बच्चा नज़र आया, जो बहुत छोटा बच्चा था। ऐसा लग रहा था वो अभी अभी पैदा हुआ है और चलने फिरने के काबिल नहीं है, बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार देख करके नज़रअंदाज कर दिया। मैं इसे क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, आखिर शेर का ही तो बच्चा है, और एक शेर ने ही मेरे दोनों बच्चे को खाया था। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नज़रअंदाज करके जा रही थी, लेकिन उसको एकदम से ख्याल आया, शेर ने उसके बच्चे को मारा था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत डाली है, तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। तो ये तुम्हारा बच्चा तो नहीं, पर क्या हुआ, किसी माँ का तो होगा। बस ये ख्याल उसके दिल में आना था। उसको उस शेर के बच्चे पर तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा, और कोई भी इसके साथ नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिला दिया। इतने में बारिश बंद हो गई। बकरी ने उसको गार में रख कर जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं ये बच्चा अकेले मर न जाए। फिर बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल के बदौलत वो बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा, शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया है, अब मैं अपने घर चली जाती हूँ। जैसे वो बकरी जाने लगी, तो फिर रोते हुए बच्चे पर उसे रहम आ गया कि इसके माँ बाप न जाने कहाँ हैं। ये बेचारा अकेले में घबरा जाएगा, कहीं ये बच्चा किसी शिकारी का निशाना ना बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले गई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी, वो पालने वाली माँ बन गई थी। उसने बड़े ही प्यार से शेर के बच्चे को पालना शुरू कर दिया और उससे बहुत मोहब्बत करने लगी, सीने से लगाए रखती। अब अल्लाह ताला
تعالیٰ نے اس کو اس کے بچے دے دیے، یعنی کہ بکری کے بھی بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں اور شیر کے بچے میں کوئی فرق نہ کیا، اسے بھی اسی طرح سے پیار کرتی رہی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہی بکری ہی میری ماں ہے، اور ماں سمجھ کر اس کے ساتھ رہتا تھا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو چکی تھی۔ بکری کو ہمیشہ یہی ڈر لگا رہتا تھا کہ میں نے اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کر کے اس شیر کو پالا ہے، لیکن اس کو یہ بات بچپن میں معلوم نہیں تھی، لیکن جب یہ جوان ہو رہا ہے تو اسے معلوم ہوگا میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہی ہوتا ہے، اپنے سے کمزور جانور پر حملہ کرنا ہی ہوتا ہے۔ بکری یہی سوچتی رہتی، کہیں یہ شیر کا بچہ مجھے اور میرے دونوں بچوں کو نہ کھا جائے۔ اللہ پاک سے دعا کرتی، یا اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر پالا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا، اے اللہ تو ہی سب سے بڑا حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میری محبت ڈال دے۔ شیر اب جوان ہو چکا تھا، بکری کا بہت خیال رکھتا تھا، بکری سے کہتا، تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو میرے دو چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں میں ان کا بھی خیال رکھوں گا، اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کروں گا۔ بکری اس کو بہت دعا دیتی تھی۔ اللہ پاک کی اب شان کریمی دیکھیے، محبت کا اثر دیکھیے۔ ایک دن بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس اس کے بچے بھی کھیل رہے تھے، اچانک وہاں پر ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ خونخوار شیر وہی شیر تھا جو اس بکری کے بچے کو کھایا تھا۔ اس بکری اور اس کے بچے کو اب وہ کھانا چاہ رہا تھا، لیکن یہاں پر وہ جوان شیر موجود تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر اس کے آگے آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ شیر کہنے لگا، تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے ہو، دیکھو ہمارا کام ہے ان بکریوں اور ان کے بچوں کو کھانا، یہ تمہاری غذا ہے جس کو بکری نے پالا تھا۔ وہ شیر کہنے لگا، تم جو بھی کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا میرا کوئی نہیں تھا، اس وقت اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بن چکی ہے، اس نے مجھے بچوں کی طرح پالا ہے۔ اب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا اب اس کو کھا لوں گا یا تمہیں کھانے دوں گا؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت ڈالی ہے، اور اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، یہاں کا کوئی جنگلی جانور انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر معمول کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ اس نے کہا، تو اپنا پیٹ بھرنے آیا ہے، میں ایسا نہیں ہونے دوں گا، اور اس پر جھپٹ مارا اور اپنے نوکیلے پنجے اس کی گردن پر لگا دی اور دانتوں سے اس کی گردن دبا دی، اور اسے مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کر دوں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں کہتا ہوں ان کا تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے کہ میرے مالک، میرے مولا، میں نے تیری ذات پر بھروسہ کر کے اس شیر کے بچے کو پالا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا ہے۔